अगर आपके घर में भी रखे हैं डिस्पोजेबल डब्बे, डिस्पोजेबल चम्मच, छोटे छोटे फैब्रिक के टुकड़े और बेकार कंटेनर सिर्फ जगह घेरे हुए हैं, तो आज की वीडियो को देखने के बाद आप इन्हें कचरे में नहीं फेंकेंगे बल्कि कुछ नया बना के अपने घर को सजाएंगे। ऐसे खूबसूरत DIY और क्रिएटिव आइडियाज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करके इन यूनिक से DIYs की तरफ बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं जी आप सब लोग। तो सबसे पहला आइडिया देखने के लिए आपको चाहिए होगा इस तरह का डिस्पोजेबल कंटेनर, और साथ में आपको कोई सा भी बॉल चाहिए होगा जो कि राउंड शेप में हो। आप कोशिश करें वो वाला बॉल यूज़ करें जो कि आप डिस्कार्ड करने वाले हैं। तो ये क्रैक था नीचे से, तो मैं इसी का ही यूज़ करूँगी। मैंने इसमें थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है। उसके बाद मैंने वाइट सीमेंट का यहाँ पे घोल तैयार कर लिया है। बेसिकली वाइट सीमेंट नहीं है, ये है प्लास्टर ऑफ पेरिस। ये आपको किसी भी सीमेंट वाली दुकान से मिल जाएगा 20 रुपये किलो के हिसाब से। आप वाइट सीमेंट और कोई सा भी ब्लैक वाला सीमेंट भी यूज़ कर सकते हैं इस आइडिया को बनाने के लिए। आपने क्या करना है जी, ऑयल लगा लिया है बड़े वाले बॉल के अंदर, उसमें उल्टा करके डिस्पोजेबल कंटेनर रख दिया है, और आपने ये जो पानी का और सीमेंट का घोल तैयार किया है, बस आपने ये रनी सा होना चाहिए, तो आपने इसके अंदर डाल देना है। अब डालते साथ ही आपने इसको लगाने वाली लेग्स लगा देनी है। मैंने जो भी मैंने इसको पाँव लगाने थे, तो मैंने ये 3 पाँव फिक्स करते साथ ही ऊपर मैंने एक बॉटल रख दी, यानी कि ऊपर वज़न रख देना है आपने। थोड़ा टैप भी करेंगे ताकि कोई भी एयर बबल्स इसके अंदर ना रहें और ये स्मूथ सा रेडी हो जाए, नीचे तक मिक्सचर जाए और हर किनारा फिल हो जाए। टैप करने का मतलब ये होता है। प्लास्टर पेरिस बहुत जल्दी ड्राई हो जाता है, ये जल्दी DIY बन के इसके रेडी हो जाती है। विदिन 1 आवर्स या आधे घंटे में भी चीज़ बन जाती है, बिल्कुल यूज़ टू हो जाती है। जहाँ बात आती है वाइट सीमेंट की या ब्लैक वाले सीमेंट की, तो वो चीज़ 1 दिन या 2 दिन में तैयार होती है। तो इसीलिए हम लोगों को जल्दी होती है, क्योंकि 1 दिन छोड़ के मेरी 1 दिन वीडियो आनी होती है, तो मैं उस जल्दी में ये वाली चीज़ यूज़ करती हूँ। हालांकि वाइट सीमेंट की चीज़ें ज़्यादा मजबूत होती हैं, और ब्लैक वाले सीमेंट की जो रूटीन में घरों में प्लस्तर के काम आता है उसकी भी चीज़ें ज़्यादा मजबूत बनती हैं, गिरने पे भी नहीं टूटती हैं। और ये बिल्कुल चूना चाक सा होता है, ये गिरते ही चकनाचूर हो जाता है। अब जी इसके नीचे जो मैंने लेग्स लगाई थी वो बिल्कुल ही अंदर तक चली गई थी। आप लकड़ी के पीसेस अगर लगाएं तो थोड़े बड़े बड़े लगाइएगा। तो मैंने जो ये जो टूल यूज़ किया है, ये मेरे एक छोटे साइज़ के सेल्फी स्टिक का था जो कि टूट गया है, और इस तरह से ये एक के अंदर दूसरा फिक्स हो जाता है, तो मैंने वही लेग्स के तौर पे यूज़ कर लिया। अब बात आती थी इसको पेंट करने की, और मैंने इसको ग्रीन पेंट किया, साथ में रेड कलर के डॉट लगा दिए। बनाने से पहले मैंने यही सोचा था मैं इसको बिल्कुल सादा और सफ़ेद कलर में ही रखूँगी, लेकिन बनाते बनाते ही मेरा दिमाग कहीं और चला गया। बहुत सारी लड़कियां मुझे कमेंट करके ये भी पूछती हैं कि आपको इतने सारे आइडियाज़ आते कहाँ से हैं। बहुत साल पहले मैंने कहीं से पढ़ा था कि आइडियाज़ का दिन कभी भी हाजिर हो सकता है, बस शर्त ये है कि उस वक्त आप अपनी वर्क स्पेस पे मौजूद हों। जब आप किसी भी काम को कंसिस्टेंसी से करते हैं तो फिर आप उसमें एफर्टलेसली माहिर हो ही जाते हैं। आप आजकल देखें सोशल मीडिया का दौर है, जिस वजह से डिस्ट्रैक्शन बहुत बढ़ गई है। हम हर वक्त गैर ज़रूरी मवाद कंज्यूम करते हैं, जिसका हमारी प्रोडक्टिविटी पे काफ़ी असर पड़ता है और हम एंग्जाइटी का शिकार होते हैं। अगर हम अपने हाथों से कुछ बना के पेश कर रहे हैं तो उसका मतलब ये नहीं है कि हर वक्त जी हमें पैसे की बहुत ज़रूरत है तो हम लगे हुए हैं। नहीं, आप पेंटिंग कर रहे हैं, कुकिंग कर रहे हैं, गार्डनिंग कर रहे हैं, तो उससे आपको सेटिस्फेक्शन मिलती है, आप मेंटली रिलैक्स होते हैं और डिप्रेशन से निकलते हैं। इसी तरह से अगर आप घर में मौजूद बेकार चीज़ों का इस्तेमाल करके कुछ नया बना लेंगे, अपने घर को बेशक चंद दिनों के लिए सजाते हैं, तो आप उसमें बहुत खुशी महसूस करते हैं। अगला आइडिया हमारा जो है इस तरह के डिस्पोजेबल चम्मच हैं। अब देखें, अब ये डिस्पोजेबल चम्मच जाने तो बिन में थे, लेकिन अगर 4 दिन के लिए अगर इसको थोड़ा सा सजू के हम अपने किसी एरिया पे लगा देंगे या गार्डन में ही लगा लेंगे, तो हमारा गार्डन कितना प्यारा सा लगने लगेगा। वो पौधे से जहाँ ये लगा होगा उसे हमें अलग ही प्यार हो जाएगा। अब मैंने क्या किया, इन डिस्पोजेबल चम्मच के पीछे वाले हिस्से को काट के आगे जो स्पून एरिया है उसको मैंने एक स्टिक के ऊपर ग्लू गन की हेल्प लेते हुए जोड़ दिया, और इसकी बैक साइड को भी ऊपर लगा दिया। यहाँ पे मैंने कॉटन बड को लेके 2 हिस्सों में करके यहाँ पे ऊपर ये लगा दिए। तो बस अब बारी आती थी इनको कलर करने की। आप यहाँ पे मार्कर कलर भी कर सकते हैं, रेड, ऑरेंज, ब्लैक, कोई सा भी आपका फेवरेट कलर हो आप वो कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे जो भी मेरे पास पेंट अवेलेबल थे मैंने उनके साथ किया है। 2 कोट करने से ही
بہت اچھی سی فنیشنگ آ گئی تھی۔ اگر آپ پینٹ کرتے ہیں تو اس سے پہلے جیسو اپلائی کر لیں تو آپ کو بہت زیادہ پینٹ کی لیئر نہیں کرنی پڑتی۔ جیسو تھوڑا سا ٹائم لیتا ہے ڈرائی ہونے میں، لیکن بیس اچھی بنا دیتا ہے۔ یہاں پر میں نے بلیک پرماننٹ مارکر لے کے اور کچھ اس طرح سے سائڈوں پہ بھی اس کو پینٹ کر دوں گی، جس سے نا یہ ایک آپ کو پتہ تو چل گیا ہے کہ یہ ایک بٹر فلائی کی شیپ میں آ گیا ہے۔ اب بٹر فلائی کے اوپر جو بھی ڈیزائننگ ہوتی ہے قدرت کی طرف سے، وہ آپ اپنے ہاتھوں سے بنا سکتے ہیں۔ میں نے جتنا بھی میں اس پہ میناکاریاں کر سکتی تھی میں نے اپنے ہاتھ سے کی، کیونکہ یہ مارکر جو ہے وہ پینٹ کے اوپر اتنا کوئی خاص نہیں چل رہا تھا، اسموتھلی جس کو ہم کہہ سکتے ہیں۔ شاید یہ پرانا بھی تھا اس وجہ سے بھی۔ یہاں پہ میں نے جی 4 ڈاٹ بڑے بڑے لگائے، اور ان ڈاٹ کو میں نے پرومیننٹ کرنے کے لیے اینڈ پہ ان میں وائٹ کلر بھی کر دوں گی، اور بس۔ فائنلی یہ چمچ بن کے ایک تتلی کی شکل میں آ چکے ہیں، تو آپ دیکھیں یہ کتنے حسین لگ رہے ہیں۔ اب کہاں سے یہ لگ رہا ہے، یہ وہی ڈسپوزیبل چمچ ہیں جو کہ ہاتھ سے پکڑنے پہ ہی ٹوٹ رہے ہوتے ہیں۔ اب ان کو ہم کسی بھی گارڈن والی ایریا پہ لگا دیں گے تو کوئی توڑے گا نہیں، تو یہ نہیں ٹوٹے گا۔ کچھ دن نہیں، کچھ ہفتے تو گزریں گے ہی نا، بہت اچھی لگے گی وہ والی اسپیس بھی۔ آپ لوگ مجھے لازمی بتائیے گا آپ کو ان دونوں میں سے کون سا آئیڈیا بہتر لگا ہے۔ اگر آپ لوگ ابھی تک ویڈیو میں بنے ہوئے ہیں، ویڈیو کو لائک کریں تاکہ اس ویڈیو کو بوسٹ ملے اور مزید لوگوں تک یہ جا سکے۔ یہاں پہ میں نے یہ میرے پاس زیادہ کوئی پلانٹ نہیں ہے، لیکن جو بھی ہیں یہاں دیکھیں، ایک پیچھے والا پلانٹ بھی دیکھیں اور اس سے اگلے والا بھی دیکھیں۔ اس کے بعد جی میرے پاس اس طرح کے کنٹینر ہیں۔ پچھلے دنوں میں نے یہ آئیڈیا شیئر کیا تھا جس میں ہم نے ڈبل سائڈڈ ٹیپ لگائی تھی اس ڈبے کے اندر۔ میرا یقین ہے کہ جو چیز مجھے دوبارہ چاہیے DIY کرنے کے لیے، آئیڈیا شیئر کرنے کے لیے، تو پھر سے میں وہ جو چیز بنی ہوئی ہوتی ہے اس کا خراب کر کے ایک نیا آئیڈیا بنا دیتی ہوں۔ اسی طرح ہی نا یہاں پہ میں نے لیا ہے جوٹ کا کپڑا۔ آپ کوئی سا بھی یہاں پہ فیبرک کا یوز کر سکتے ہیں۔ اس کو ہم نے گلو لگاتے ہوئے نیچے والی بیس کو کور کر دینا ہے، اور یہ جو ڈبہ ہے نا لوہے کا، یہ بھی میں کسی نہ کسی آئیڈیاز میں یوز کر ہی چکی ہوں۔ اب میں بھی کیا کرتی ہوں، آئیڈیاز کو ریپیٹ کرتی رہتی ہوں۔ جیسے ہی پرانے ہو جاتے ہیں چیزیں اور مجھے آئیڈیا شیئر کرنا ہوتا ہے تو میں اسی کو دوبارہ نکالتی ہوں اور نئی شیپ دیتی ہوں، پھر سے وہ گڈ ٹو گو، وہ پیارا ہو جاتا ہے۔ اور دیکھیں یہاں پہ میں نے فیبرک کا جو پیس لیا ہے، یہ بھی ایک پیلو کیس ہے۔ چھوٹے سائز کے پیلو کیس ہوتے ہیں نا، وہی یوز کرتے ہوئے میں نے اس کے اوپر والے حصے کو کور کر دیا ہے گلو کا یوز کرتے ہوئے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں جی گلو گن کی چیزیں بنی اتنی کوئی اچھی نہیں ہوتی ہیں، صحیح بات ہے۔ گلو گن کی چیزیں نا کچھ ٹائم کے بعد پاپڑی بن کے یا تو نکل جاتی ہیں یا وہ ٹوٹ جاتی ہیں۔ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو کہ سالوں سال چپکی رہتی ہیں، جیسے یہ نا سالوں سال نہیں، سالوں مہینوں تک وہ چپکی رہتی ہیں۔ جیسے کپڑے کو، رسی کو اور پلاسٹک کو، یہ بڑا پلاسٹک کے ساتھ فیبرک کو بہت اچھے سے جوڑتی ہے، وہ کافی عرصہ اس کے ساتھ نکال بھی دیتے ہیں۔ اور یہ جیسے لوہے کی باسکٹ کو ہم نے کپڑے سے کور کیا اور جوٹ بھی لگائے، جوٹ کا کپڑا ہے، جوٹ کے کپڑے کو یہ گلو گن بہت اچھے سے چپکاتی ہے۔ اب یہاں پہ ہم نے کیا کیا، الٹی سائڈ پہ فیبرک کے الٹی سائڈ پہ ہم نے یہ لگائی تھی گلو، اس کو چپکایا اور سیدھی سائڈ کو اندر کی طرف کر لیا۔ اب اس کی بیس کے لیے بھی میں کارڈ بورڈ کا یوز کروں گی۔ جوٹ کا فیبرک آپ کو آن لائن دراز سے بھی مل جائے گا، دراز پہ سیل لگی رہتی ہے کسی نہ کسی پیج پہ، تو بہت سستا مل جاتا ہے۔ نہیں تو آپ کو کرافٹ والی شاپ سے مل جائے گا، بازار سے مل جائے گا۔ اس کے علاوہ آپ کو پردوں والے، صوفوں والوں سے بھی ایسا فیبرک مل جاتا ہے، لیکن وہ تھوڑا ہارڈ سا ہوتا ہے، اس کا فیبرک تھوڑا ڈفرینٹ ہوتا ہے۔ یہ جو ہے نا یہ بڑا سستا مل جاتا ہے، آپ کو 100-200 مل آئیں گے اور کافی ساری DIYs آپ کے اس میں بن سکتے ہیں۔ تو یہاں سے جی یہاں پر ہم نے اس کی باہر والی سائڈ کو بھی روپ کے ساتھ کور کر دیا ہے، اور اس کے میں ہینڈل بھی لگانے لگی ہوں۔ تو میں نے اسی روپ کا یوز کرتے ہوئے ہینڈل بھی لگا لیے۔ کوئی بھی میٹل کی چوڑیاں بھی آپ راؤنڈ والی لے کے نا اس کے اوپر آپ بریک والی جوٹ روپ لپیٹ لیں تو اس سے بھی آپ کے یہ ہینڈل بن جائیں گے۔ تو یہاں پر جی ہماری باسکٹ ریڈی ہو چکی ہے۔ اب اس میں وہی چیزیں رکھوں گی جو کہ میں نے خود گھر میں DIY کر کے بنائی ہوئی ہیں اور وقتاً فوقتاً آپ سب کے ساتھ بھی شیئر کی ہیں۔ پچھلے دنوں میں نے یہ ایک جار بنایا تھا، ایک نہیں بلکہ 2 بنائے تھے، اور بڑے ہی پیارے لگتے ہیں۔ جب بھی میں کچن میں جاتی ہوں ان پہ نظر پڑتی ہے تو بڑا دل خوش ہوتا ہے۔ یہاں پر میں نے جی ایک عدد پلانٹ رکھ دیا، اور ساتھ میں یہ میں نے جار بنائے تھے ٹوتھ پک کے لیے، اور یہ بھی ہم نے DIY کر کے بنائے تھے۔ یہاں پہ ہم ایک عدد کینڈل رکھ دیں گے جو کہ بنوٹی ہے، اور اس کو ہم کونے میں رکھ دیں گے۔ یہ جو سیمنٹ ٹیبل ہے نا یہ بھی میں نے بنایا تھا گھر میں۔ اگر آپ کو اس کی ویڈیو چاہیے تو میں نیچے ڈسکرپشن میں اس کا بھی لنک دے دوں گی۔ ساتھ میں یہ ٹی کوسٹر، یا اپنی ٹی کو انجوائے کریں۔
इस स्नैक बास्केट को आप अपने हिसाब से डेकोर कर सकते हैं। इसको आप साइड टेबल पे रखें, यहाँ पर आप रिमोट रख सकते हैं, एक्स्ट्रा वायर रख सकते हैं, कोई भी एसेसरीज़ हैं वो रखी जा सकती हैं। ये बास्केट पड़ी हुई भी अच्छी लगेगी। एक प्लांट अंदर रखने से ना एक जान आ जाती है चीज़ में और फ्रेशमेंट का एहसास होता है। चलते हैं जी अपने अगले DIY की तरफ। अगर आप अभी तक मेरे साथ हैं इस वीडियो में तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। यहाँ पर हमें चाहिए होंगी फ्लेक्सिबल सी वायर। ये आपको सीमेंट वालों की शॉप से मिल जाएंगी। जब हमने सीमेंट टेबल बनाया था ना तभी ये मेरे पास आ गई थी घर में, तो मैं अभी यूज़ करती रहती हूँ, संभाल के रखी हुई हैं तो कभी ना कभी काम आ ही जाती हैं। इसके अलावा अगर आपके पास ये नहीं है तो आप कोई सी भी बिजली की तार ले लें, उसको गर्म करें, उसके अंदर से ना इस तरह की वायर निकल आएंगी जो कि फ्लेक्सिबल होती हैं। अच्छा, ये आइडिया बनाने के लिए आपको ये वायर चाहिए होंगी और साथ में आपको जूट रोप चाहिए होगी। अगर आपके पास कुछ और है जो कि कोई और वायर पड़ी है जो कि फ्लेक्सिबल है तो आपको कोई कवर करने की ज़रूरत नहीं है। उसके ऊपर पहले कोई कोटिंग हुई हुई है वाइट वाली तो आप उसको ना बेशक कवर करें। यहाँ पर मैंने इसको कवर कर दिया क्योंकि ये लोहे की है और बुरी लग रही थी तो मैंने इसको कवर कर दिया और ग्लू का यूज़ करते हुए यहाँ पर मैंने इन दोनों कोनों पर ग्लू लगा दी है ताकि ये फिक्स रहे। इसके बाद हमने लेनी है मोटे वाली जूट रोप जो कि मैं पीछे भी वीडियो में यूज़ कर चुकी हूँ। उसी का एक पीस लगा देना है मैंने कुछ इस तरह से। पहले तो मैंने डायरेक्ट ही इस वायर के ऊपर ये मोटे वाली जूट रोप से कवर करने की कोशिश की तो वो तो राउंड राउंड घूमती नहीं है, तो फिर मैंने कहा ये नज़र आएगी ना नीचे से तो बहुत बुरी लगेगी, तो इसीलिए मैंने ना पहले जूट की बारीक वाली रोप यूज़ की और फिर उसके बाद ये मोटे वाली रोप को हमने यूज़ किया। अब इसको थोड़ा सा हमने ना ये डिज़ाइन देना है कुछ इस तरह से। अब पूरे जार के ऊपर इसको लपेट लें, जैम वाले जार के ऊपर, तो ये एक डिज़ाइन बन जाएगा। अब इसी डिज़ाइन को फॉलो करते हुए हमने इस पूरी के ऊपर ग्लू लगा के ना वो मोटे वाली जो रोप है वो हम इसके ऊपर लगा देंगे। बेसिकली ये हमारे पास बन गया है कर्टन टाई। अगर आप अपने कर्टन्स को बोरिंग तरीके से टाई करते हैं तो ज़रा सा क्रिएटिविटी दिखाते हुए अपने कर्टन को स्टाइलिश बनाएं, उससे बहुत अच्छी सी लुक आ जाती है, कमरा बहुत प्यारा लगने लगता है। मैं टाइम टू टाइम डिफरेंट टाइप के आपके साथ ना कर्टन टाई शेयर करती रहती हूँ, लेकिन आज का जो है ना ये एस्थेटिक होने के साथ स्टाइलिश भी है और एक नई जान डाल देगा आपके बोरिंग से कर्टन्स के अंदर। चलें जी, इसको मैंने ना कोनों से भी बारीक सी रोप लेके ऊपर से भी कवर किया ताकि ये मजबूत हो जाए और ये हमारा वेस्ट ना जाए। जो हम बना रहे हैं, मेहनत करें, एक ही दफ़ा थोड़ा टाइम लगा के कर लें, बार बार चीज़ें थोड़ी ना बनाई जाती हैं। और बस जी, इसको मैंने थोड़ा डेकोर करने के लिए जो मेरे पास आर्टिफिशियल फ्लावर पड़े थे वो मैंने इस पर यूज़ कर लिए हैं। अगर आपके पास कोई भी फैब्रिक फ्लावर पड़े हैं या रिबन से फ्लावर बनाने आते हैं तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। पिछले वाला जो क्लिप है ना ये वाला मैंने ये शाम के वक्त रिकॉर्ड किया था, तब कमरे में इतनी कोई लाइट नहीं थी। अब ये इसकी लाइट देख लें, लाइट नहीं देख लें, इसका फाइनल लुक देख लें, कितना ये हसीन लग रहा है। हमारे कर्टन वैसे ही ब्राउन कलर के हैं, ये जो हमारी रोप है इतना कोई विजिबल नहीं हो रही, लेकिन अगर आपके लाइट कलर के कर्टन है उनके ऊपर ये ज़बरदस्त लगेगी। मुझे तो ये DIY बहुत अच्छा लगा है, झटपट से बन गया और प्यारा भी लग रहा है। आप लोग मुझे कमेंट्स में लाजमी बताइएगा आप लोगों को ये DIY कैसे लगा है। अगला DIY बनेगा फैब्रिक के साथ। आपको 2 कलर के फैब्रिक चाहिए होंगे। आप लीजिएगा कॉटन का कपड़ा, मैं ले रही हूँ वॉश एंड वेयर का कपड़ा, आप कॉटन का लीजिएगा, उससे ना और भी अच्छी लुक निकल के आती है चीज़ की। तो यहाँ पर मैंने 2 तरह के फैब्रिक को ले लिया, दो डिफरेंट कलर आपने लेने हैं, सेम कलर ना लीजिएगा। तो एक डिफरेंट कलर लेके उनको आपने एक राउंड सर्कल ड्रॉ कर लेना है ऊपर, फिर इसी सर्कल के ऊपर आपने सिलाई लगा देनी है। सिलाई लगाने के बाद आपने ये वाला पार्ट जो है ना इतना छोड़ देना है ताकि इसी पार्ट से हम इसको सीधा कर सकें। तो यहाँ पर मैं जल्दी से सिलाई लगा के आती हूँ, फिर हम इसको सीधा करते हैं। सीधा करने के बाद किसी भी पेंसिल की मदद से या कैंची की मदद से इसके सारे कोनों को फाइंड कर लें और एक दफ़ा आयरन लाजमी करिएगा। आयरन करने से ना साथ साथ नीटनेस बहुत आती है। कोई भी आप कोई भी चीज़ स्टिच करें ना साथ साथ आयरन करते रहेंगे ना तो बहुत अच्छी नीटनेस आ जाती है। जिस पार्ट को हमने सिलाई नहीं किया था बस इसी की हेल्प से हम सारे कपड़े को बाहर निकाल लेंगे और कोनों को भी सेट कर लेंगे पेंसिल की मदद से ना। सारी सिलाई के ऊपर एक दफ़ा पेंसिल फेरे ना तो सारे कोने वगैरह गुलाई अच्छे से आ जाएगी। फिर आपने इसको आयरन करना है। आयरन करने के बाद आपने टॉप स्टिच लगाना है। जो भी कपड़ा रहता था सिलाई करने वाला उसके एजिस को अंदर की तरफ करें और फिर आपने यहाँ पे टॉप स्टिच लगा लेना है। ये सारे आइडियाज़ ऐसे हैं कि जो भी मैं सिलाई के रिलेटेड शेयर करती हूँ
ان میں بہت آسان آئیڈیاز بھی ہوتے ہیں، جن کو سلائی نہیں آتی وہ بھی ایزیلی فالو کر سکتے ہیں۔ یہ جو میں بنا رہی ہوں نا، یہ بنانا بہت ہی آسان کام ہے، آپ جتنے چاہیں اتنے بنا لیں، آپ سیٹ بنا کے رکھ سکتے ہیں۔ یہاں پہ ہم نے اس کو ڈبل ٹرپل فولڈ کرتے ہوئے ایک دفعہ اچھے سے پریس کرنا ہے، پریس کرنے سے تہیں بیٹھ جائیں گی اور جو باقی کا پروسیس ہے نا وہ نیٹ اور آسان ہو جائے گا۔ اب ہم نے یہ آپ کے سامنے ہی ہے، کچھ اس طرح سے رکھتے ہوئے درمیان میں ایک لائن ڈرا کرنی ہے، سیدھی لائن کو کھینچیں گے نا تو آپ اس کے اوپر سلائی لگا لیں گے، سیدھی سلائی لگے گی اور آپ کو پتہ ہو جائے گا کہ نا مطلب ساری میجرمنٹ ایک جیسی ہوں گی۔ اب یہ ایک سلائی لگ گئی ہے، اب جیسے ہم نے ان دونوں جو بچے ہوئے ایجز ہیں ان کو رکھنا ہے کچھ اس طرح سے، اور یہاں پر ہم نے پنوں سے سیٹ کر لینا ہے، کیونکہ یہ ایک دفعہ ایک جگہ پہ سیٹ نہیں ہوگا، اس کے کونے نہ باہر نکلیں تو یہ نیٹ لک نکل کے آئی اس کی، تو ہم اس کو درمیان میں پہلے پنوں سے سیٹ کر لیں گے، پھر ہم اس کے اوپر ایک لائن کھینچیں گے اور اس کے اوپر ہم سلائی لگا دیں گے۔ اب میں سلائی لگا کے آتی ہوں اور پھر آپ کو آ کے دکھاتی ہوں جی۔ اب ہم اس کو فلاور کی شکل دیں گے، تو یہاں پر آپ دیکھیں کچھ اس طرح سے آپ رکھ کے بھی یہاں پہ سلائی لگا سکتے ہیں ٹاپ سٹچ، نہیں تو میں آپ کو پراپر پھول نکال کے دکھاتی ہوں۔ یہ دیکھیں، آپ کچھ اس طرح سے کپڑے کو کھول لیں گے نا، پتیاں بن جائیں گی اور پتیوں کو آپ اوپر سے دباتے جائیں اور پنوں سے سیٹ کرتے جائیں۔ چاروں پتیوں کے اوپر آپ نے ایک باریک والی جو پنیں ہوتی ہیں چاروں پتیوں پہ لگانی ہیں اور لگانے کے بعد اوپر ٹاپ سٹچ لگا دینا ہے۔ تو بس جی، اتنا سمپل سا کام ہے، آپ کے بہت اچھے سے ٹی کوسٹر بن جائیں گے۔ اگر آپ کو بھی یہ شکایت رہتی ہے کہ جہاں پہ آپ ٹی رکھتے ہیں یا ٹیبل پہ بیٹھ کے کام کرتے ہیں اور رکھنے سے کپ نشان پڑ جاتا ہے، جگہ بھول جاتی ہیں، امیاں پریشان ہوتی ہیں، ڈانٹتی ہیں، تو آپ اس طرح کے ٹی کوسٹر بنا کے اپنی امیوں کی ناراضگی دور کر سکتے ہیں۔ امید ہے جی آج کے ڈی آئی وائز بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے اور آپ کو یہ بھی پتہ چلا ہوگا کہ گھر کے بورنگ ایریاز کو اسٹائلش بنانے کے لیے زیادہ ہمیں کوئی پیسے بھی نہیں چاہیے، بلکہ چاہیے ہی نہیں ہے۔ آپ اپنے گھر میں چیزوں کو، پڑی ہوئی چیزوں کو ری یوز کر کے اسٹائلش لک دے سکتے ہیں اور بہت اچھی اچھی چیزیں بنا سکتے ہیں، میموریز بنا سکتے ہیں اور اپنی دیکھنے والوں سے تعریفیں بھی بٹور سکتے ہیں۔ بس جی، یہی تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ لوگوں کو بھی پسند آئی ہوگی۔ اگر ایسا ہی ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کر لیں اور کمنٹس میں اپنا فیڈ بیک لازمی شیئر کیا کریں۔ مجھے آپ سب کے کمنٹس کا رہے گا انتظار۔ پھر آئیں گے جی اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔